बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाक वतन टीवी और अब तक की खास खबरों के साथ मैं हूं फहद करीम। न्यूयॉर्क में ज़रूरतमंद मुसलमानों की बिला मुआवजा तज्ज़िया और तदफीन के इंतजाम करने वाले वाहिद और मुतहरिक तंजीम वन नेशन की जानिब से हस्ब रिवायत इस साल भी इफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया। तंजीम के ओहदेदारान, अरकान और कम्यूनिटी की एक बड़ी तादाद ने तकरीब में शिरकत की और वन नेशन की खिदमत को सराहा गया। तकरीब का अहवाल बता रही हैं जाहिद शहबाज अपनी इस रिपोर्ट में। न्यूयॉर्क में ज़रूरतमंद मुसलमानों की बिला मुआवजा तजहीज़ व तदफीन के इंतज़ामात करने वाली वाहिद मुनज़्ज़म व मुतहर्रिक तंजीम वन नेशन अस की जानिब से हिस्ब रवायत इस साल भी शानदार इफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया। तंजीम के ओहदेदारान, अरकान और कम्यूनिटी की एक बड़ी तादाद ने तकरीब में शिरकत की और वन नेशन अस की खिदमत को सराहा। आगाज़ तिलावत कलाम पाक से हुआ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि व इन तुब्दू وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ واللہ علی کل شیء قدیر۔ نعت رسول مقبول بھی پیش کی گئی۔ نگینا ہے جو عرش کا وہ مدینہ بھرم جو بنا فرش کا وہ مدینہ نگینا ہے جو عرش کا وہ مدینہ بھرم جو بنا فرش کا وہ مدینہ جہاں رحمتیں بے کراں وہ مدینہ جہاں رحمتیں بے کراں میں بھی پہنچوں وہاں وہ کہاں بانی تنظیم اور دوسری بار منتخب ہونے والے صدر ندیم میاں نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ سب سے پہلے تو رمضان مبارک سب کو اور آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ، اور تنظیمی ساتھیوں کا تعارف کرایا۔ جلدی سے جس چیز کا میں نام دوں وہ ذرا کھڑے ہو جائیں اور اپنا اپنا بتا دیں۔ نیولی الیکٹڈ چیئرمین آف ون نیشن اس جناب اسد احمد صاحب، کو چیئرمین ذیشان احمد صاحب۔ اس موقع پر گزشتہ مدت میں خدمات مہیا کرنے والے تنظیمی ساتھیوں کے کام کو سراہا گیا اور آئندہ دنوں میں خدمات کا دائرہ وسیع کرنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ ہمارے ٹریجرر ہیں جناب وقاص اظہر صاحب، وہ بھی اس وقت پاکستان میں ہیں، اور کو ٹریجرر صاحب ہیں ہمارے جناب یاسر انور صاحب، اور سیکرٹری ہیں ہمارے کاشان اختر صاحب، اور کو سیکرٹری ہیں بلال خان صاحب، اور ہمارے ہیڈ آف ایڈوائزری بورڈ کے چیئرمین ہیں جناب میجر راجہ طاہر صاحب۔ کیونکہ میرا خیال ہے سبھی لوگ جانتے ہیں کہ ون نیشن کا جو سگنیچر ایک پروجیکٹ ہے فنرلز کا، اور ہم نے الحمدللہ پچھلے 8-9 سال میں تقریباً 200+ فنرلز جو ہیں ان کی فیس بھی للہ اور اسسٹنس
वो हमने की है। लेकिन इसके दौरान इसके साथ साथ हमारा एक और प्रोजेक्ट है जिसको हम लोग अब इंशाअल्लाह ज़्यादा अच्छे तरीके से करने के लिए ख्वाहिशमंद हैं। वो है शहीद कुरान पाक का एक प्रोग्राम है जो हम लोग तकरीबन पिछले 4 साल से कर तो रहे हैं, लेकिन 2 दफ़ा ट्वाइस अ ईयर, लेकिन अब हम इंशाअल्लाह इसको ज़्यादा अच्छे तरीके से करने का इंशाअल्लाह इरादा रखते हैं। तो आप सबकी दुआओं का मुंतज़िर हूँ। वन नेशन के लिए दुआ कीजिए, और जो भी आपके कुछ जानने वाले हैं, मैं देख रहा हूँ यहाँ पे माशाल्लाह सलमान भाई बैठे हैं, बहुत पुराने वन नेशन के पहले दिन से मेंबर हैं, बहुत शुक्रिया। तो मैं बस यही अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि वक्त चूँकि थोड़ा है, कोई भी आपको ऐसा बंदा मिले, चूँकि ये एक बहुत ड्राई सब्जेक्ट है कि भी मरे बंदे जड़े उन्होंने चुक के तो दफनाना है, ओवरसीज भेजना है, यू नो, तो मतलब दिस सब्जेक्ट हैज़ नो एंटरटेनमेंट एट ऑल। वो ही बंदा इसमें आ सकता है जो कि सीरियसली कुछ करना चाहता है अल्लाह और अल्लाह के रसूल की उम्मत के लिए। पुरतकल्लफ इफ्तार से मेहमानों की तवज्जो की गई। तो जो रोज़ा मोमिन मुसलमान ईमान के साथ और सवाब के लिए रोज़ा रखे, किसी और मकसद के लिए नहीं, तो उसका अजर क्या है? फरमाया गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, अल्लाह ताला उसके गुज़िश्ता तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाए। इतना बड़ा अजर कि रोज़ा अगर इंसान ईमान के साथ और सवाब की नीयत के साथ रख रहा है, उसके गुज़िश्ता सारे गुनाह। और फिर फरमाया मन कामा रमदाना ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, जो रमज़ान की रातों में क़याम करे, तरावी की नमाज पढ़े। बहुत सारे लोग सुस्ती करते हैं, कहते हैं जी बड़ा टाइम लग जाता है ये, हालांकि पार्टियों में, दावतों में, और दुनिया के अमेरिका का वीज़ा लेना हो तो लोग कई घंटे लाइन में खड़े रहते हैं। तो ये अल्लाह की मोहब्बत में, दीन की मोहब्बत में, कुरान की मोहब्बत में कितनी देर लग जाएगी तरावी पढ़ने में? 40 मिनट, 45, 50, 1 घंटा, सवा घंटा। तो अल्लाह की मोहब्बत में जब खड़े होके इंसान ईमान के साथ और सवाब की नीयत के साथ तरावी पढ़ेगा, क़ियामुल लैल करेगा, बुखारी शरीफ की हदीस है, रसूलुल्लाह फरमाते हैं गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, उसके गुज़िश्ता सारे गुनाह अल्लाह माफ़ फरमा देता है। और एक हदीस में है मन कामा माल इमाम हत्ता यनसरिफा कुतिबा लहू अज्रु लैला, हुज़ूर ने फरमाया जो इमाम के साथ नमाज में शामिल हो, यहाँ तक कि इमाम ने अपनी नमाज मुकम्मल कर ली और उस शख्स ने भी अपनी नमाज मुकम्मल कर ली, सुन्नत भी पढ़ी, फ़र्ज़ भी पढ़ा, और फिर तरावी भी पढ़ी, वितर भी, अब इमाम भी चला गया, वो भी चला गया, जाके सो गया, फरमाया अल्लाह ताला उसको सारी रात की इबादत का सवाब अता फरमाए, सारी रात की इबादत का। शुरका ने पाक वतन को ख़ुसूसी इंटरव्यूज़ में वन नेशन अस जैसी मोतबर और बग़ैर किसी गर्ज़ के कम्युनिटी की मुश्किल वक्त में मदद करने वाली तंजीम को हर मुमकिन तावन की यकीन दहानी कराई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम नदीम मियाँ है और मैं वन नेशन का न्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट हूँ। और आज हमारे वन नेशन की यहाँ पर एनुअल अफ्तार डिनर के सिलसिले में हम लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह वन नेशन एक यूनिक ऑर्गेनाइजेशन है कि 2014 में हमने ये शुरू किया था और आज अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल हो गए हैं। और वन नेशन की परफॉर्मेंस इसमें ये है कि हमने 200+ नीडी और असिस्टेंस केसेस जो हैं वो किए हैं, जो लोकली बरी किए हैं और ओवरसीज़ में हमने बरी किया है। दूसरा हमारा एक प्रोजेक्ट है शहीद कुरान पाक का, जो कि हम लोग साल में 2 दफ़ा उसको परफॉर्म करते हैं। मुख्तलिफ मसाजिद में हम लोग उसके डब्बे मुहैया करते हैं और लोग वहाँ पे शहीद कुरान पाक और अहादीस की बुक्स वगैरह जो भी कोई इस्लामी बुक्स इस सिलसिले में होती है, लोग वहाँ पे उनको रख देते हैं और हम लोग बाद में उनको अकॉर्डिंग टू शरिया उसको बरी करते हैं। तीसरा वन नेशन का एक प्रोजेक्ट है वेलकम रमदान, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पिछले कोई 5-6 साल से हम लोग इसको कर रहे हैं। तो वन नेशन एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और इस सिलसिले में हमारे प्रॉपर प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और चेयरमैन को चेयरमैन तमाम पोजीशंस होल्डर हैं, जो कि 2 साल के बाद इलेक्शन के थ्रू इलेक्ट होकर यहाँ पे आते हैं। तो मेरी अपने तमाम न्यूयॉर्क के रहने वालों से अपील है कि आप वन नेशन का हिस्सा बने, जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और कभी भी वन नेशन ने किसी भी जनाजे के लिए 1 सेंट भी सरप्लस हासिल नहीं किया। और यही वजह है कि
کہ ون نیشن آج الحمدللہ رب العالمین ایک کامیاب آرگنائزیشن کے طور پر ابھر کے سامنے آئی ہے. جزاک اللہ. الرحمن الرحیم. یہ آج ون نیشن نے افطار پارٹی کرائی ہے گورنمنٹ ریسٹورنٹ کونی انٹ پہ, اور یہ ہر سال کراتے ہیں. ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ اچھا انیشیٹو لیتے ہیں. اور اس کے علاوہ کم سے کم یہ جو فیونرل کا مسئلہ جب بنتا ہے, کسی کے ساتھ کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے, تو ون نیشن کا ایک اہم کردار ہے کمیونٹی کے لیے, اور اس میں لوگ جو ہے نا ان کا شکر گزار ہونا چاہیے. تاکہ کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے, اپنی پاکٹ سے چپ ان کر کے ڈیڈ باڈی کا ارینج کرنا, یہ اٹس ناٹ ایزی. جو لوگ بھی جو ہیں وہ اس کو کم سے کم اگر ان کا دستے بازو بنے تو میں کہتا ہوں یہ ویری نائس ہے. جو بھی یہ کام کر رہے ہیں کمیونٹی کے لیے, وی سلیوٹ دیم. اٹس ویری گڈ انیشیٹو. تھینک یو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسلیما. آج امریکہ کونی آئی لینڈ گورنمنٹ ریسٹورنٹ کے اندر ون نیشن کی جانب سے افطار ڈنر پارٹی. ماشاءاللہ ون نیشن میاں ندیم صاحب اور میجر صاحب کی یہ کاوشیں ہمیشہ اسلام کے لیے, دین کے لیے, اور خصوصاً بالخصوص اپنی جو امریکن اوورسیز کمیونٹی ہے اس کے لیے بہت زیادہ حد تک مخصوص کی ہوئی ہے انہوں نے. اور ہر ماہ کے اندر اور ہر سال کے بعد رمضان المبارک کے اندر میاں ندیم صاحب اور ان کی پوری ٹیم جو ہے ماشاءاللہ اسی طرح جو ہے افطار پارٹی, عید ملن پارٹی اور دیگر ڈنر پارٹیز جو ہے نا وہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بناتے ہیں, منعقد کرتے ہیں, اور ان کو کال کر کے ان کے ساتھ یہ گزارتے ہیں. تو امریکہ میں خاص کر نیو یارک کے اندر ون نیشن اس وقت جس تیزی سے اور کامیابی سے اور بہترین انداز سے کام کر رہی ہے, انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقت میں اس دیار غیر کے اندر ہماری یہ ون نیشن جو ہے یہ اسلامک پلیٹ فارم کے اوپر بھی بہت بڑا کارنامہ انجام دے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی جو اوورسیز کمیونٹی ہے اس کے لیے بھی بہت ہی مفید ثابت ہوگی. اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں میاں ندیم صاحب اور ان کے دیگر جو پوری ٹیم ہے ان کو ون نیشن کی کو اپنی طرف سے, بین المذاہب امن کمیٹی پاکستان کی طرف سے اور علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر کی جانب سے ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الکرم. یا اللہ اس وقت جو حرم کعبہ میں تیرے کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں, جو اس وقت تیرے حبیب کے دربار میں روضہ رسول پر حاضری پیش کر رہے ہیں, ان کی برکت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. یا اللہ ہر وہ خیر جو تجھ سے تیرے نبی نے مانگی وہ ہمیں عطا فرما, ہر وہ شر جس سے تیرے نبی نے پناہ مانگی اس سے ہمیں محفوظ و معمون فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. زاہد شہباز, پاک وطن ٹی وی, نیو یارک. بہت بہت شکریہ جی آپ کا.